हाय प्यार है दुनिया तो मुकदा ही जावे, पत्थर इंसान बनदा ही जावे। मैं आगा बोल रहा हूँ, बोलो। रबाब कैसी है? गोली लगी है उसे, ऑपरेशन हो चुका है उसका, और डॉक्टर ने कहा जब तक होश नहीं आता वो कुछ नहीं कह सकता। तुम मेरी बात कान खोल के सुन, अगर उसकी जगह तेरी कोई और औलाद होती तो अभी तक वो जिंदा ना रहती। कोशिश करना मेरे सामने मत आना। किसने किया है ताहिर भाई? करीम दाद ने। शहर के हालात ठीक नहीं है मंसूर, और मुझे नहीं लगता वो हॉस्पिटल को भी बख्शने वाला है। हमारे लड़के यहाँ भेजे फौरन। मुझे नहीं लगता हमारे लड़के वहां पहुंच पाएंगे। तुम पहुंच गए हो वही गनीमत है। खैर मैं फिर भी कोशिश करता हूँ। अपना ध्यान रखो तुम। तुम्हें कहा ना, लड़के भेज दिए। आज की रात आगा वासिफ की बेटी की जिंदगी की आखिरी रात होगी। एक बात कान खोलकर सुन लो, अगर ये लड़की जिंदा रह गई तो आगा किसी को जिंदा नहीं रहने देगा। क्या मतलब तुम पुलिस नहीं भेज सकते? मेरी बेटी अस्पताल में है। करीम दाद उसे जिंदा नहीं छोड़ेगा। मंसूर के साथ है, और मंसूर करीम दाद से ज्यादा खतरनाक है। मुझे अभी के अभी अस्पताल में पुलिस चाहिए। तुम्हारी कहानी यहीं खत्म होनी थी। मैंने फैसला किया कि मैं अपनी बेगुनाही का हर वो सबूत दूंगा जिससे कि तुम्हें यकीन हो जाए कि मैंने तुम्हें धोखा नहीं दिया था। और ये सबूत कैसे दोगे तुम? पता नहीं, मगर उसके लिए अगर मुझे करीम दाद को भी तुम्हारे सामने लाना पड़ा तो लाकर बिठाऊंगा। वो खुद सच कहेगा तुमसे। तुम जानते हो, मैंने यहाँ तुम्हें तुम्हारी सच्चाई सुनने के लिए नहीं बुलाया। जानता हूं, मैं कभी भी तुम्हारे बाप को सपोर्ट नहीं करना चाहता था। उससे बेहतर मैं मरना पसंद करता, मगर इसके बाद मैं तुम्हें हारता हुआ नहीं दिख सकता। इसलिए मैंने फैसला किया कि मैं तुम्हारी पार्टी को सपोर्ट करूंगा, चाहे उसके लिए मुझे कोई भी कीमत चुकानी पड़े। मगर मैं ये नहीं चाहती। क्या? मैं चाहती हूँ तुम ऑपोजिशन को वोट दो। यार मंसूर, क्या कर रहे हो भाई तुम जिस मकाम पर पहुंच गए हो वहां तुम्हारा हर मोड़ पर रुबाब से मुकाबला होगा। तुम्हारी हर जीत उसकी हार होगी, और अगर उसे एक खून माफ होगा ना तो वो तुम्हारा खून करेगी। तुम उसे अपने दिल से निकाल क्यों नहीं देते? यही तो मसला है ताहिर भाई। दिल करता है कि बाप की जान ले लो और बेटी को जान दे। तुम जिंदगी को खुशगवार बनाने की कोशिश क्यों नहीं करते मंसूर? इतनी मुश्किलों से यहाँ तक पहुंचो। हर वक्त जिंदगी और मौत के बीच में जिंदा रहना जरूरी नहीं है मंसूर। इतनी मुश्किलों से यहाँ तक पहुंचो। अगर जिंदगी और मौत के बीच में रहकर जिंदगी खुशगवार बनाई जा सकती, कोई और जाने की कोशिश क्यों कर? मैं समझा नहीं। बड़ी मुश्किल बात है ताहिर भाई, आप नहीं समझे। अच्छा मौका था, मरने देते। एक दुश्मन कम हो जाता तुम्हारा। दुश्मन नहीं हो तुम मेरी, और ना मैं तुम्हारा। ना तुम्हें सुनने का मौका मिला तो ना मुझे कहने का। कह पाते, सुन पाते तो आज हालात कुछ और होते, मगर ये किस्मत है ना, हमेशा हमसे एक कदम आगे चलती। हमें हमेशा इसके पीछे पीछे चलना पड़ता है। मुझे तुम तक पहुंचने के लिए बाजार में बिकना पड़ा। बेचा है मैंने खुद को। ये सब तुमने मुझ तक पहुंचने के लिए किया? नहीं, मैं मजबूर हूं बाप।
मेरे बाप और बहन की लाश का बोझ है मेरे कंधों में। अगर मैं आज बगैर किसी सबूत के माफ उनको किया जाता है जो गलती ना दोहराने का हल्फ लें। तो फिर क्यों कहा था तुम सब कुछ भूल जाओ मैं भी भूल जाऊंगा? मगर इस बात की कोई गुंजाइश नहीं है और तुम्हारा बाप खुद रुकने वाला नहीं है। मुझसे अपने बाप की बख्शिश मत मांग, इसलिए मुझे रोकना पड़ेगा उसे और मैं रोकूंगा। यही बात सब बातों से जरूरी है। तुम सब कुछ भूल जाओ मैं भी भूल जाऊंगा। नई शुरुआत करते हैं, यही कहा था ना। और जब मैं ये बात साबित कर दूंगा कि मैंने तुम्हें धोखा नहीं दिया तो तुम खुद मेरे पास लौट कर वापस आओ। नाजरीन, ड्रामा सीरियल लीडर जिसका नाजरीन हर एपिसोड का बेसब्री से इंतज़ार करते हैं कि आखिर आने वाली एपिसोड हमें कब दिखाई जाएगी या कब नशर की जाएगी। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि कहानी में इस तरह का मोड़ पैदा हो गया है कि रुबाब और मंसूर के दरमियान मोहब्बत अब एक इम्तिहान बन चुकी है। वो मंसूर जो अपनी बहन और अपने बाप का बदला लेने के लिए बिल्कुल ही अंधा हो चुका है, क्योंकि आगा और दादा ने उसे इतने नुकसानात दिए हैं और सबसे बड़ा नुकसान उसकी बहन और वालिद की मौत का नुकसान था। इसके बाद दादा ने उसका भरपूर इस्तेमाल किया और इस्तेमाल करने के बाद दादा ने उसे टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल करके फेंकने का सोचा। लेकिन नाजरीन, अल्लाह की करनी ये थी कि आखिरकार मंसूर बच गया। और उस दिन के बाद मंसूर के दिल में सियासत के ख़िलाफ़ इतनी नफ़रत पैदा हुई कि उसने ये फ़ैसला किया कि वो इसी सियासत में दाखिल होकर इतना मकाम हासिल करेगा कि इन दोनों को दिन में तारे दिखाएगा। नाजरीन, मंसूर की अनथक मेहनत के बाद आखिरकार मेहनत उसकी रंग ले ही आई, क्योंकि अल्लाह फरमाता है कि जो इंसान जिस चीज़ के लिए मेहनत करेगा उसे उसका सिला मिलकर रहेगा। नाजरीन, ये मफ़हूम हमने आपके साथ शेयर किया है। इसी के साथ नाजरीन, मंसूर भी सियासत की दौड़ में अनथक मेहनत करता है ताकि जो लोग इसे कीड़ा मकोड़ा समझकर आज रोंद रही हैं, कल इलेक्शन जीत कर इनके सामने आकर इन्हें ही रोंदा जा सके और इनसे तमाम चीज़ों का हिसाब लिया जा सके। इसलिए नाजरीन, मंसूर ने सियासत में आने का फ़ैसला किया और तमाम तर सियासी लोगों की तमाम तर जो तफसीलात या तमाम तर चीज़ें थीं वो सब की सब इनके आवाम के सामने लाई कि ये लोग किस तरह हमें बेवकूफ़ बनाकर हमारा इस्तेमाल करते हैं। खैर नाजरीन, मंसूर अपनी इस जिद्दोजहद में आखिरकार कामयाब भी हुआ और इस कामयाबी के बाद उसने 2 सीटें जीती और इन 2 सीटों को हासिल करने के लिए रुबाब का बाप आगा अपनी तरफ से भरपूर कोशिश कर रहा था। और नाजरीन, कुदरत का यूं हुआ कि जब रुबाब मंसूर की कैंडिडेट से मिलने के लिए उससे राब्ता किया तो उसने ये तमाम तर तफसीलात मंसूर को बता दी कि ये मुझे पैसे देकर, पैसों की लालच देकर मेरा वोट या मुझे ख़रीदना चाहती है। खैर नाजरीन, उसकी जगह मंसूर ने जाने का फ़ैसला किया और इस वजह से वो वहाँ पर पहुँच गया। नाजरीन, वहाँ पर पहुँचने के बाद रुबाब ने जिस तरह मंसूर को देखा, खैर उसे बहुत गुस्सा आया
اور اس غصے کے بعد آخرکار جب ان کے درمیان مکالمہ اور بات چیت ہوئی تو دادا کے آدمی جو کہ شہر میں ہلم کھلا بنائے ہوئے تھے یا شہر کی سڑکوں پر نکل کر دنگے فساد پھیلا رہے تھے، ان بندوں میں سے ایک بندے نے رباب پر گولی چلا دی۔ قسمت رباب کی یہاں پر اچھی تھی کہ گولی کندھے کو چھوتے ہوئے نکل گئی یا اسی میں پیوست ہو گئی، اور منصور جلد از جلد اسے ہسپتال لے کر آ گیا۔ ناظرین، یہاں پر جب آغا کو پتہ چلتا ہے کہ میری بیٹی جب منصور کے ساتھ تھی تو تب اس پر حملہ کیا گیا، اور حملہ بھی دادا کے آدمیوں کی طرف سے کیا گیا، جس میں منصور کافی گھائل ہو گئی۔ ناظرین، جب یہ الفاظ آغا کے کانوں تک پہنچے تو آغا کے پاؤں تلے سے زمین کھسک گئی۔ اس نے بار کوشش کی، آئی ایس پی کو بھی کال کی، ایس ایس پی کو بھی کال کی کہ میں جیل سے باہر جانا چاہتا ہوں، میں اپنی بیٹی کے پاس جانا چاہتا ہوں، اور مجھے پولیس ہسپتال میں جتنا جلدی ہو سکے چاہیے۔ لیکن ناظرین، وہاں ایس ایس پی آغا جان سے یہ کہہ رہا تھا کہ آپ جانتے ہیں کہ پورا شہر فساد دھنگوں سے بند ہوا پڑا ہے، کوئی بھی ایسا راستہ نہیں ہے جہاں پر دادا کے آدمیوں نے پروٹیسٹ نہ کیا ہوا ہو۔ شہر کے حالات کافی خراب ہیں، میں پولیس والوں کو وہاں پر نہیں بھیج سکتا۔ ناظرین، یہاں پر کال پر ایس ایس پی کے ساتھ آغا چلا رہا ہوتا ہے اور اسے بار یہی کہہ رہا ہوتا ہے کہ مجھے کچھ بھی نہیں سننا، میں جو تم سے کہہ رہا ہوں مجھے وہ کر کے دکھاؤ۔ لیکن ناظرین، دوسری طرف ایس ایس پی بھی مجبور ہوتا ہے، اور اسی مجبوری کی وجہ سے وہ اسے صاف منع کر دیتا ہے۔ خیر ناظرین، دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں جہاں پر منصور رباب کو ہسپتال لے آتا ہے، اور ہسپتال لانے کے بعد ڈاکٹرز اس کا علاج شروع کرتے ہیں، اور کامیابی کے ساتھ گولی اس کے بازو سے نکال بھی لی جاتی ہے۔ خیر ناظرین، اسی کے ساتھ آغا کہیں نہ کہیں سے منصور کا آخرکار نمبر نکلوا لیتا ہے، اور نمبر نکالنے کے بعد وہ اسے کال کرتا ہے کہ میں آغا بات کر رہا ہوں، جس پر منصور آغا سے کہتا ہے کہ بولو، تمہیں کیا کہنا ہے؟ آخرکار تمہیں اتنی ہی کیا جلدی تھی کہ تم نے مجھے کال کر لی ہے؟ ناظرین، جس پر دوسرا سوال آغا منصور سے یہ کرتا ہے کہ باقی باتوں کو چھوڑو، میری بیٹی رباب کیسی ہے؟ ناظرین، جس پر منصور آغا کو جواب دیتے ہوئے کہتا ہے کہ رباب اب ٹھیک ہے، اس کا آپریشن ہوا ہے اور گولی اس کے کندھے سے باہر نکال لی چکی ہے، اور ڈاکٹرز نے کہا ہے کہ جب تک اسے ہوش نہیں آ جاتا ہم کچھ بھی نہیں کہہ سکتے۔ ناظرین، جس پر آغا منصور کو دھمکی دیتے ہوئے کہتا ہے کہ تم جانتے ہو کہ تمہارے آگے پیچھے کچھ ہی لوگ بچے ہیں، اگر میری بیٹی رباب کو کچھ ہوا تو یہ بات تم کان کھول کر سن لو کہ صبح کا سورج تم نہیں دیکھ پاؤ گے۔ ہاں، یہ بات میری کان کھول کر تم سن لو۔ ناظرین، جس پر منصور غصے سے آغا سے کہتا ہے کہ مجھے دھمکی دینے کی بجائے تم یہ بات کان کھول کر سن لو، رباب کی جگہ اگر تمہاری کوئی اور اولاد ہوتی تو آج شاید وہ زندہ نہ ہوتی، اور ہاں، رباب سے میں پیار کرتا ہوں اور اسی وجہ سے ابھی تک وہ زندہ ہے، اگر اس کی جگہ تمہاری کوئی اور اولاد ہوتی تو شاید وہ زندہ بھی نہ ہوتی۔ ناظرین، یہ الفاظ کہہ کر منصور کال بند کر دیتا ہے، اور آغا چپکے سے
वो भी कॉल बंद कर देता है। नाजरीन, ये था मंसूर और आगा के दरमियान मुकालमा, यानी कि इस मुकालमे से हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मंसूर आगा से कितनी नफ़रत करता है और इसी वजह से वो इनसे बदला लेना चाहता है, क्योंकि इन्हीं की वजह से उसे अपनी बहन और बाप को खोना पड़ा है। लेकिन नाजरीन, अगर बात की जाए रुबाब की, तो वो रुबाब से काफ़ी ज़्यादा मोहब्बत करता है, क्योंकि वो जानता है कि रुबाब भी आगा की बेटी है, लेकिन उसमें आगा की तरह इतना ज़्यादा वो नहीं मौजूद है। क्योंकि नाजरीन, जब भी रुबाब और मंसूर की आपस में मुलाकात होती थी तो रुबाब की आंखों में मंसूर के लिए मोहब्बत साफ देखी जा सकती थी, जिससे ये बात मालूम होती थी कि मंसूर रुबाब से कितनी मोहब्बत करता है और रुबाब मंसूर से कितनी मोहब्बत करती है। ये तमाम बातें वहाँ पर वाज़े हो जाती थी। खैर नाजरीन, अब ये दोनों सियासत और मोहब्बत के इस मकाम पर आ चुके हैं कि दोनों एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल हैं। नाजरीन, रुबाब को मंसूर ने बचाकर हस्पताल पहुंचा दिया। यहाँ पर रुबाब मंसूर से कहती है कि तुम अगर चाहते तो मुझे मार भी सकते थे और तुम्हारा एक दुश्मन तो तुम्हारी ज़िंदगी से कम हो जाता। नाजरीन, जिस पर मंसूर रुबाब से कहता है कि अगर मरने मारने की बातें होती तो तुम भी मुझे मार देती। तुम ये बात अच्छी तरह जानती हो कि मैं तुमसे कितनी ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ और मैं ये सोच भी नहीं सकता कि मैं तुम्हें नुकसान पहुँचाऊँगा। ये बात तुम गौर सुन लो। जिस पर रुबाब कहती है कि मैं जानती हूँ, जिस पर मंसूर कहता है कि मैं तुम्हें अपनी सफाइयाँ देने आया हूँ। जो भी हुआ मैं तुम्हें अपना बेकसूर यानी कि साबित करूँगा। ये बात और ये चीज़ मैं तुम्हें वाज़े कर दूँगा कि जो चीज़ तुम्हें दिखाई गई या बताई गई या मुझ पर जो भी इल्ज़ामात लगाए गए वो इल्ज़ामात झूठे थे। मैं तुमसे आज भी उतनी मोहब्बत करता हूँ जितनी कि कल करता था और करता रहूँगा। ये बात तो तुम अपने दिमाग से निकाल दो कि मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी में कभी भी धोखा दूँगा। और ये बात याद रखना, अगर मुझे दादा को तुम्हारे सामने भी लाना चाहा तो उसे मैं तुम्हारे सामने लाऊंगा और वो इस बात का इकरार भी करेगा कि उस रात जो कुछ भी हुआ वो सब दादा का प्लान था। नाजरीन, जिस पर रुबाब खामोश हो जाती है और कुछ देर खामोश रहने के बाद मंसूर से कहती है कि मैं जानती हूँ। ये बात तो तुमने भी मुझसे कही थी। अगर मैं तुमसे कहूँ कि अगर हम अपनी ज़िंदगी की दोबारा से नए सिरे से शुरुआत करें, अपनी ज़िंदगी का आगाज़ करें तो कैसा होगा? लेकिन एक शर्त है, अगर तुम मेरे वालिद आगा को माफ़ कर देते हो। नाजरीन, जिस पर रुबाब मंसूर से कहेगा कि माफ़ी उन्हें दी जाती है जो एक बार गलती करें या अपनी गलती को एक बार दोहराएं। तुम जानती हो कि तुम्हारे बाबा ने कितनी गलतियां की हैं। एक गलती नहीं बल्कि गलतियों के अंबार उसने लगा दिए हैं। और जैसा कि मैंने तुमसे कहा है कि माफ़ी एक बार दी जाती है, बार बार नहीं। नाजरीन, जिस पर रुबाब मंसूर से कहती है कि यही बात तो मुझे अंदर से खाई जा रही है। इसी के साथ नाजरीन, मंसूर रुबाब का हाथ चूमते हुए रुबाब से कहता है कि मैं तुम्हें तुम्हारे वालिद को ज़रूर सज़ा दूंगा। उसके करतूतों का खिला उसे मैं ज़रूर दूंगा। उसे मैं माफ़ नहीं कर सकता। जितनी ज़्यादतियाँ उसने मेरे साथ की हैं,
یہ معافی بالکل ناقابل قبول ہے۔ اسی کے ساتھ وہ رباب کے ہاتھ کو بوسہ دیتے ہوئے کہتا ہے، لیکن یہ بات بھی تم میری کان کھول کر سن لو کہ جب میں تمہیں خود پر یقین دلوا دوں گا اور جب تمہیں مجھ پر یقین ہو جائے گا تو میں اس بات کی تمہیں گارنٹی دے سکتا ہوں کہ تم خود پھر میرے پاس آؤ گی۔ میری محبت تمہارے ساتھ سچی ہے، میں کوئی تم سے جھوٹی محبت نہیں کرتا، اور مجھے خود پر اتنا یقین ہے کہ جب تمہیں مجھ پر یقین آ جائے گا اور جب تمہیں اس بات پر بھروسہ آ جائے گا کہ اس رات تمہارے اور میرے ساتھ جو کچھ بھی ہوا وہ صرف ایک حادثہ ہی نہیں بلکہ پری پلانڈ حادثہ تھا۔ دادا نے کس طرح اپنا فائدہ دیکھتے ہوئے ہم دونوں کا بھرپور استعمال کیا، اور جب اس کا کام پورا ہو گیا تو اس کے بعد اس نے ہمیں ٹیشو پیپرز کی طرح استعمال کر کے پھینک دیا۔ یہ بات اور یہ تمام تر واقعات کا جائزہ لے کر میں تمہیں اس بات کا پورا خلاصہ ضرور بتاؤں گا رباب، میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل لیڈر، جس کا ناظرین ہر ایپیسوڈ کا بے صبری سے انتظار کرتے ہیں کہ آخر آنے والی ایپیسوڈ ہمیں کب دکھائی جائے گی یا کب نشر کی جائے گی۔ ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ کہانی میں اس طرح کا موڑ پیدا ہو گیا ہے کہ رباب اور منصور کے درمیان محبت اب ایک امتحان بن چکی ہے۔ وہ منصور جو اپنی بہن اور اپنے باپ کا بدلہ لینے کے لیے بالکل ہی اندھا ہو چکا ہے، کیونکہ آغا اور دادا نے اسے اتنے نقصانات دیے ہیں، اور سب سے بڑا نقصان اس کی بہن اور والد کی موت کا نقصان تھا۔ اس کے بعد دادا نے اس کا بھرپور استعمال کیا، اور استعمال کرنے کے بعد دادا نے اسے ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کر کے پھینکنے کا سوچا۔ لیکن ناظرین، اللہ کی کرنی یہ تھی کہ آخرکار منصور بچ گیا، اور اس دن کے بعد منصور کے دل میں سیاست کے خلاف اتنی نفرت پیدا ہوئی کہ اس نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ اسی سیاست میں داخل ہو کر اتنا مقام حاصل کرے گا کہ ان دونوں کو دن میں تارے دکھائے گا۔ ناظرین، منصور کی انتھک محنت کے بعد آخر کار محنت اس کی رنگ لے ہی آئی، کیونکہ اللہ فرماتا ہے کہ جو انسان جس چیز کے لیے محنت کرے گا اسے اس کا صلہ مل کر رہے گا۔ ناظرین، یہ مفہوم ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ اسی کے ساتھ ناظرین، منصور بھی سیاست کی دوڑ میں انتھک محنت کرتا ہے تاکہ جو لوگ اسے کیڑا مکوڑا سمجھ کر آج روند رہی ہیں، کل الیکشن جیت کر ان کے سامنے آ کر انہیں ہی روندا جا سکے اور ان سے تمام چیزوں کا حساب لیا جا سکے۔ اس لیے ناظرین، منصور نے سیاست میں آنے کا فیصلہ کیا، اور تمام تر سیاسی لوگوں کی تمام تر جو تفصیلات یا تمام تر چیزیں تھیں وہ سب کی سب ان کے عوام کے سامنے لائی کہ یہ لوگ کس طرح ہمیں بیوقوف بنا کر ہمارا استعمال کرتے ہیں۔ خیر ناظرین، منصور اپنی اس جد و جہد میں آخر کار کامیاب بھی ہوا، اور اس کامیابی کے بعد اس نے 2 سیٹیں جیتی، اور ان 2 سیٹوں کو حاصل کرنے کے لیے رباب کا باپ آغا اپنی طرف سے بھرپور کوشش کر رہا تھا۔ اور ناظرین، قدرت کا یوں ہوا کہ جب رباب منصور کی کنڈیکیٹ سے ملنے کے لیے اس سے رابطہ کیا تو اس نے یہ تمام تر تفصیلات منصور کو بتا دیں کہ یہ مجھے پیسے دے کر، پیسوں کی لالچ دے کر میرا ووٹ یا مجھے خریدنا چاہتی ہے،
خیر ناظرین، اس کی جگہ منصور نے جانے کا فیصلہ کیا اور اس وجہ سے وہ وہاں پر پہنچ گیا۔ ناظرین، وہاں پر پہنچنے کے بعد رباب نے جس طرح منصور کو دیکھا، خیر اسے بہت غصہ آیا، اور اس غصے کے بعد آخرکار جب ان کے درمیان مکالمہ اور بات چیت ہوئی تو دادا کے آدمی جو کہ شہر میں ہلم کھلا بنائے ہوئے تھے یا شہر کی سڑکوں پر نکل کر دنگے فساد پھیلا رہے تھے، ان بندوں میں سے ایک بندے نے رباب پر گولی چلا دی۔ قسمت رباب کی یہاں پر اچھی تھی کہ گولی کندھے کو چھوتے ہوئے نکل گئی یا اسی میں پیوست ہو گئی، اور منصور جلد از جلد اسے ہسپتال لے کر آ گیا۔ ناظرین، یہاں پر جب آغا کو پتہ چلتا ہے کہ میری بیٹی جب منصور کے ساتھ تھی تو تب اس پر حملہ کیا گیا، اور حملہ بھی دادا کے آدمیوں کی طرف سے کیا گیا، جس میں منصور کافی گھائل ہو گئی۔ ناظرین، جب یہ الفاظ آغا کے کانوں تک پہنچے تو آغا کے پاؤں تلے سے زمین کھسک گئی۔ اس نے بار بار کوشش کی، آئی ایس پی کو بھی کال کی، ایس ایس پی کو بھی کال کی کہ میں جیل سے باہر جانا چاہتا ہوں، میں اپنی بیٹی کے پاس جانا چاہتا ہوں، اور مجھے پولیس ہسپتال میں جتنا جلدی ہو سکے چاہیے۔ لیکن ناظرین، وہاں ایس ایس پی آغا جان سے یہ کہہ رہا تھا کہ آپ جانتے ہیں کہ پورا شہر فساد دھنگوں سے بند ہوا پڑا ہے، کوئی بھی ایسا راستہ نہیں ہے جہاں پر دادا کے آدمیوں نے پروٹیسٹ نہ کیا ہوا ہو۔ شہر کے حالات کافی خراب ہیں، میں پولیس والوں کو وہاں پر نہیں بھیج سکتا۔ ناظرین، یہاں پر کال پر ایس ایس پی کے ساتھ آغا چلا رہا ہوتا ہے اور اسے بار بار یہی کہہ رہا ہوتا ہے کہ مجھے کچھ بھی نہیں سننا، میں جو تم سے کہہ رہا ہوں مجھے وہ کر کے دکھاؤ۔ لیکن ناظرین، دوسری طرف ایس ایس پی بھی مجبور ہوتا ہے، اور اسی مجبوری کی وجہ سے وہ اسے صاف منع کر دیتا ہے۔ خیر ناظرین، دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں جہاں پر منصور رباب کو ہسپتال لے آتا ہے، اور ہسپتال لانے کے بعد ڈاکٹرز اس کا علاج شروع کرتے ہیں، اور کامیابی کے ساتھ گولی اس کے بازو سے نکال بھی لی جاتی ہے۔ خیر ناظرین، اسی کے ساتھ آغا کہیں نہ کہیں سے منصور کا آخرکار نمبر نکلوا لیتا ہے، اور نمبر نکالنے کے بعد وہ اسے کال کرتا ہے کہ میں آغا بات کر رہا ہوں، جس پر منصور آغا سے کہتا ہے کہ بولو، تمہیں کیا کہنا ہے، آخرکار تمہیں اتنی ہی کیا جلدی تھی کہ تم نے مجھے کال کر لی ہے۔ ناظرین، جس پر دوسرا سوال آغا منصور سے یہ کرتا ہے کہ باقی باتوں کو چھوڑو، میری بیٹی رباب کیسی ہے؟ ناظرین، جس پر منصور آغا کو جواب دیتے ہوئے کہتا ہے کہ رباب اب ٹھیک ہے، اس کا آپریشن ہوا ہے اور گولی اس کے کندھے سے باہر نکال لی چکی ہے، اور ڈاکٹرز نے کہا ہے کہ جب تک اسے ہوش نہیں آ جاتا ہم کچھ بھی نہیں کہہ سکتے۔ ناظرین، جس پر آغا منصور کو دھمکی دیتے ہوئے کہتا ہے کہ تم جانتے ہو کہ تمہارے آگے پیچھے کچھ ہی لوگ بچے ہیں، اگر میری بیٹی رباب کو کچھ ہوا تو یہ بات تم کان کھول کر سن لو کہ صبح کا سورج تم نہیں دیکھ پاؤ گے۔ ہاں، یہ بات میری کان کھول کر تم سن لو۔ ناظرین، جس پر منصور غصے سے آغا سے کہتا ہے کہ مجھے دھمکی دینے کی بجائے تم یہ بات کان کھول کر سن لو، رباب کی جگہ اگر تمہاری کوئی اور اولاد ہوتی تو آج شاید وہ زندہ نہ ہوتی، اور ہاں، رباب سے میں پیار کرتا ہوں اور اسی وجہ سے ابھی تک وہ زندہ ہے۔
अगर इसकी जगह तुम्हारी कोई और औलाद होती तो शायद वो जिंदा भी ना होती। नाजरीन, ये अल्फाज कहकर मंसूर कॉल बंद कर देता है और आगा चुपके से वो भी कॉल बंद कर देता है। नाजरीन, ये था मंसूर और आगा के दरमियान मुकालमा, यानी कि इस मुकालमे से हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मंसूर आगा से कितनी नफ़रत करता है और इसी वजह से वो इनसे बदला लेना चाहता है, क्योंकि इन्हीं की वजह से उसे अपनी बहन और बाप को खोना पड़ा है। लेकिन नाजरीन, अगर बात की जाए रुबाब की, तो वो रुबाब से काफ़ी ज़्यादा मोहब्बत करता है, क्योंकि वो जानता है कि रुबाब भी आगा की बेटी है, लेकिन उसमें आगा की तरह इतना ज़्यादा वो नहीं मौजूद है। क्योंकि नाजरीन, जब भी रुबाब और मंसूर की आपस में मुलाकात होती थी तो रुबाब की आंखों में मंसूर के लिए मोहब्बत साफ देखी जा सकती थी, जिससे ये बात मालूम होती थी कि मंसूर रुबाब से कितनी मोहब्बत करता है और रुबाब मंसूर से कितनी मोहब्बत करती है। ये तमाम बातें वहाँ पर वाज़े हो जाती थी। खैर नाजरीन, अब ये दोनों सियासत और मोहब्बत के इस मकाम पर आ चुके हैं कि दोनों एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल हैं। नाजरीन, रुबाब को मंसूर ने बचाकर हस्पताल पहुंचा दिया। यहाँ पर रुबाब मंसूर से कहती है कि तुम अगर चाहते तो मुझे मार भी सकते थे और तुम्हारा एक दुश्मन तो तुम्हारी ज़िंदगी से कम हो जाता। नाजरीन, जिस पर मंसूर रुबाब से कहता है कि अगर मरने मारने की बातें होती तो तुम भी मुझे मार देती। तुम ये बात अच्छी तरह जानती हो कि मैं तुमसे कितनी ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ और मैं ये सोच भी नहीं सकता कि मैं तुम्हें नुकसान पहुँचाऊँगा। ये बात तुम गौर सुन लो। जिस पर रुबाब कहती है कि मैं जानती हूँ, जिस पर मंसूर कहता है कि मैं तुम्हें अपनी सफाइयाँ देने आया हूँ। जो भी हुआ मैं तुम्हें अपना बेकसूर यानी कि साबित करूँगा। ये बात और ये चीज़ मैं तुम्हें वाज़े कर दूँगा कि जो चीज़ तुम्हें दिखाई गई या बताई गई या मुझ पर जो भी इल्ज़ामात लगाए गए वो इल्ज़ामात झूठे थे। मैं तुमसे आज भी उतनी मोहब्बत करता हूँ जितनी कि कल करता था और करता रहूँगा। ये बात तो तुम अपने दिमाग से निकाल दो कि मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी में कभी भी धोखा दूँगा। और ये बात याद रखना, अगर मुझे दादा को तुम्हारे सामने भी लाना चाहा तो उसे मैं तुम्हारे सामने लाऊंगा और वो इस बात का इकरार भी करेगा कि उस रात जो कुछ भी हुआ वो सब दादा का प्लान था। नाजरीन, जिस पर रुबाब खामोश हो जाती है और कुछ देर खामोश रहने के बाद मंसूर से कहती है कि मैं जानती हूँ। ये बात तो तुमने भी मुझसे कही थी। अगर मैं तुमसे कहूँ कि अगर हम अपनी ज़िंदगी की दोबारा से नए सिरे से शुरुआत करें, अपनी ज़िंदगी का आगाज़ करें तो कैसा होगा? लेकिन एक शर्त है, अगर तुम मेरे वालिद आगा को माफ़ कर देते हो। नाजरीन, जिस पर रुबाब मंसूर से कहेगी, जिस पर मंसूर रुबाब से कहेगा कि माफ़ी उन्हें दी जाती है जो एक बार गलती करें या अपनी गलती को एक बार दोहराएं। तुम जानती हो कि तुम्हारे बाबा ने कितनी गलतियां की हैं। एक गलती नहीं बल्कि गलतियों के अंबार उसने लगा दिए हैं। और जैसा कि मैंने तुमसे कहा है कि माफ़ी एक बार दी जाती है, बार बार नहीं। नाजरीन, जिस पर रुबाब मंसूर से कहती है कि यही बात तो मुझे अंदर से खाई जा रही है। इसी के साथ नाजरीन, मंसूर रुबाब का हाथ चूमते हुए रुबाब से कहता है कि मैं
تمہیں تمہارے والد کو ضرور سزا دوں گا، اس کے کرتوتوں کا کھلا اسے میں ضرور دوں گا، اسے میں معاف نہیں کر سکتا، جتنی زیادتیاں اس نے میرے ساتھ کی ہیں یہ معافی بالکل ناقابل قبول ہے۔ اسی کے ساتھ وہ رباب کے ہاتھ کو بوسہ دیتے ہوئے کہتا ہے، لیکن یہ بات بھی تم میری کان کھول کر سن لو کہ جب میں تمہیں خود پر یقین دلوا دوں گا اور جب تمہیں مجھ پر یقین ہو جائے گا تو میں اس بات کی تمہیں گارنٹی دے سکتا ہوں کہ تم خود پھر میرے پاس آؤ گی۔ میری محبت تمہارے ساتھ سچی ہے، میں کوئی تم سے جھوٹی محبت نہیں کرتا، اور مجھے خود پر اتنا یقین ہے کہ جب تمہیں مجھ پر یقین آ جائے گا اور جب تمہیں اس بات پر بھروسہ آ جائے گا کہ اس رات تمہارے اور میرے ساتھ جو کچھ بھی ہوا وہ صرف ایک حادثہ ہی نہیں بلکہ پری پلانڈ حادثہ تھا، دادا نے کس طرح اپنا فائدہ دیکھتے ہوئے ہم دونوں کا بھرپور استعمال کیا، اور جب اس کا کام پورا ہو گیا تو اس کے بعد اس نے ہمیں ٹیشو پیپرز کی طرح استعمال کر کے پھینک دیا۔ یہ بات اور یہ تمام تر واقعات کا جائزہ لے کر میں تمہیں اس بات کا پورا خلاصہ ضرور بتاؤں گا رباب، میں تم سے محبت کرتا ہوں۔